बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। खैर, मैं इश्यूज़ 2-3 डिस्कस करना चाहता हूँ कि मरीम नवाज़ साहिबा से मोहसिन नकवी साहब की ये मुलाकात का कौन सा टाइम है, कौन सा वक्त है जी। और ये बाद में होती या जिस दिन चार्ज लिया होता उस दिन मुलाकात होते कि हम चार्ज ट्रांसफ़र कर रहे हैं, वो कुछ और चीज़ होती। लेकिन इस मुलाकात के पीछे डेफ़िनेटली बहुत कुछ है। उस पे हमने आगे चल के बात करनी। मखसूस नशस्तों का मामला, ज़ाहिर बात है इलेक्शन कमीशन का सवाबदीदी इख्तियार है, वो दे नहीं रही, क्योंकि वो अपना सवाबदीदी इख्तियार कम अज़ कम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकती। लेकिन दूसरी तरफ हो क्या रहा है उसकी भी कुछ डिटेल्स है। लेकिन उन तमाम चीज़ों से पहले ज़रा वो कहते हैं ना, हाउस इन ऑर्डर करना बहुत ज़रूरी है। एक के बाद एक नया फड्डा, अब एक और नया फड्डा शुरू हो गया विद इन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। और यकीनन जब तक इमरान खान साहब जेल से बाहर नहीं आते और मुकम्मल तौर पर पार्टी को टेक ओवर नहीं करते, और ये सारे मसाइल चलते रहेंगे। असल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान है और इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, क्योंकि जब से इमरान खान साहब गए हैं 7 महीनों से, जितने विद इन पीटीआई के अंदर फड्डे हमने देखे हैं, उसमें शेर अफजल मरवत तो वैसी सरे फहरिस्त है ना। कभी कभी वो ऐसी बात कर देते हैं जो होती तो है मगर करने के लायक नहीं होती। अगर उसकी जगह अपना मुंह बंद रखें थोड़ी देर तो शायद ज़्यादा मुनासिब हो। नहीं करनी चाहिए, क्योंकि पार्टी की बेहरारकी भी तो है ना। अब शोकस मिल गया उनको, क्योंकि उन्होंने पार्टी की हायरार्की को डिस्टर्ब किया। अब जाहिर बात है, एक बंदा सीनियर नायब सदर है और दूसरा नामजद चेयरमैन है ना। इमरान खान साहब की तरफ से बैरिस्टर गौहर नामजद चेयरमैन है, और नामजद चेयरमैन के ऊपर अगर सीनियर नायब सदर अगर बोलना शुरू कर दे तो पार्टी की हायरार्की डिस्टर्ब हो जाएगी। नामजद चेयरमैन से मुतल्लिक उसने जो काम थे, किए, नहीं किए, जो कुछ भी है, उस पे कहने का हक सिर्फ और सिर्फ जिसने उसको नामजद किया उसको है ना। और वो जिसने नामजद किया उसका नाम है इमरान खान साहब। तो ये बात शायद शेर अफजल मरवत साहब को समझ नहीं आ रही। और 3 मार्च को जो मर्जी सदर बन जाए, जिनको इमरान खान साहब नामजद करें, लेकिन 3 मार्च से पहले तक तो है। तो लेकिन बहरहाल ये सब बातें चली भी हैं, सब कुछ हुआ भी है, मगर शेर अफजल मरवत साहब को नहीं करनी चाहिए थी। और फिर हुई होगी, डिस्कस भी हुई होगी, लेकिन वो कहना उनका मुनासिब नहीं था। लेकिन होगा वही जो पार्टी चेयरमैन चाहेंगे। लेकिन बहरहाल अब उनको एक शोकस मिला है जिस पर उन्होंने कहा है कि आपने जो कुछ कहा है, आपको ऐसी बात नहीं करनी चाहिए थी, आपकी वजह से पार्टी डिस्टर्ब हुई है जी। और मेरे पास इत्तलात ये है कि 2 दिन तक आपने माफ़ी नहीं मांगी तो फिर नेक्स्ट स्टेप उठाया जाएगा। मेरे पास इत्तलात ये है कि इमरान खान साहब की मुशावरत से ये शोकस नोटिस उनको जारी किया गया है। तो अब देखें, उनके बयान से मसाइल तो है, 2 दिन में माफ़ी मांगने का भी कहा है, अब करते क्या है। तो शेर अफजल मरवत साहब खैर देखें, माफ़ी मांगते नहीं मांगते, लेकिन इमरान खान साहब को तो पता है कि कम अज़ कम इमरान खान साहब की पार्टी में कमज़ोरी कोई नहीं है। ये तो बड़ी तय बात है। इमरान खान साहब ने उन लोगों की भी कुर्बानी दी है जिनसे मुतल्लिक तवक्को ही नहीं की जा रही थी। और रही बात ये पार्टी के फंडे, डेफिनेटली मैनेजेबल हुए हैं तो सही, मगर क्या करें, चेयरमैन भी अंदर, वाइस चेयरमैन भी अंदर, सदर भी अंदर, तो उसके बाद अब क्या करेंगे। जनरल सेक्रेटरी अभी बाहर आए हैं, तो ये भी एक अगर उन्होंने पूरा मकसद के साथ एक स्क्रिप्ट तैयार किया हुआ है। वहाँ ये है, उधर मखसूस नशस्तों पर आज भी इलेक्शन कमीशन फैसला नहीं कर सके, उसने करना भी नहीं है। और अभी कम अज़ कम, क्योंकि उसका सवाबदीदी इख्तियार है, और वो सवाबदीदी इख्तियार जो है वो मैंने बोला कि इमरान खान के लिए तो इस्तेमाल नहीं करेंगे। हाँ, उधर पंजाब असम्बली में स्पीकर, डिप्टी स्पीकर का इंतखाब हो रहा है, और पहले थोड़ा शक था कि सिप्तान खान थोड़ा रेजिस्टेंस देंगे कि भाई अभी तक कोरम ही पूरा नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास ग्राउंड ही पूरी नहीं है, वो उनके बंदे नहीं है, और वैसे भी खुफिया रायशुमारी है। तो मगर सिप्तान खान साहब ने कहा कि नहीं, मैं ये कब होना है मखसूस रिश्तों का फैसला ये मैं नहीं जानता, लेकिन मैं स्पीकर डिप्टी स्पीकर का इंतखाब नहीं रोक सकता। ये उन्होंने स्टैंड नहीं लिया, खैर है, जो उनको मुनासिब लगा उन्होंने किया। लेकिन बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास एक ग्राउंड तो है, ये अदालत जाएगा, ये मामला सारा सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचेगा ही पहुंचेगा, मुझे पता है। उससे नीचे पे तो बात जानी ही नहीं जानी है। वो कहेगी ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जी हमारे मखसूस रिश्तों का हमारा कोटा नहीं दिया गया, खुफिया रायशुमारी है, हम तो कुछ भी कर सकते थे, स्पीकर अपना बनवा सकते थे, डिप्टी स्पीकर हमारा बना सकते थे, बहुत से लोग, खुफिया रायशुमारी में तो कोई भी रिजल्ट आ सकता है ना। तो बहरहाल मुझे यही लगता है कि ये मामला चैलेंज होगा, और आगे चलकर चैलेंज होगा, और इस पर अदालतें ही फैसला करेंगी। और एक दूसरी खबर भी चल रही है, बल्कि चलाई गई है, कि सवाबदीदी इख्तियार है इलेक्शन कमीशन का। तो ये सवाबदीदी इख्तियार जो है ना, वो सवाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम जमातों को बराबर देना चाह रही है इलेक्शन कमीशन। यानी जो 29 नशस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बनती है सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में जमा होने के बाद, तो कह रहे हैं ये 29 नशस्तें जो है ना, ये तमाम जमातों को हिस्सा बकदर जुस्सा तकसीम कर दिया ताकि कोरम पूरा हो जाए। ले,
یہ ان کی اپنی مرضی ہے، تو وہ ثواب دیدی اختیار ہے. پھر بول رہا ہوں یہ چیزیں چیلنج ہوگی اور ادھر چل کے ہی ہوں گی. ہاں ادھر فیصل جاوید صاحب انہوں نے اپنی ایک الگ سے دنیا بنائی ہوئی اور بڑی مزیدار دنیا. اس دنیا میں نا نون لیگ کو وہ ٹیز کرتے ہیں، نون لیگ والوں کو تڑپاتے ہیں، بلکہ ایک ہیجانی کیفیت ان کو دی ہوئی ہے. میری خود 3-4 نون لیگ کے اچھے رہنماؤں سے، تگڑے رہنماؤں سے بات ہوئی ہے، وہ بھی کہتے نہیں ہم ساڑھے نال ہاتھ ہو گیا ہے، ہونا کچھ ہو رہا ہے، ہولا کچھ ہو رہا ہے، کچھ عرصے بعد ساڑھے نال کچھ یہ ہے. تو ایسے میں فیصل جاوید صاحب نے پہلے کہا تھا کہ عمران خان صاحب ڈی چوک میں حلف اٹھائیں گے، اور اب وہ کہتے ہیں کہ وہ میاں مالی سے عمران خان صاحب نشست لے کر آئیں گے جی، ان کی نااہلی بھی ختم ہوگی اور پھر وہ پرائم منسٹر بن جائیں گے. اس پہ بڑا مزیدار کام چل رہا ہے. تو میں نے کہا وہ نون لیگ والے بھی کہتے ہیں کہ اسکرپٹ چیلنج ہو سکتا ہے جو بنایا گیا. اور ویسے بھی سر ایک الگ بات ہے، پالیسی شفٹ ہوتے ہوئے تھوڑا وقت لگتا ہے. کہاں وقت لگتا ہے؟ جیسے عمران خان صاحب کو اٹھایا گیا تھا، شہباز شریف صاحب کو لایا گیا تھا، شہباز شریف کو اٹھا کے عمران خان صاحب کے لیے بھی بہت کچھ ہو سکتا ہے. تو بہرحال ایم کیو ایم کی 22 نشستیں تو ہیں نا، یہاں سے نہیں ادھر شفٹ کر دیں. تو بہرحال اگر فیصل جاوید کی بات کو میں اگر سچ مان لوں، سوری، کیا مشکل ہے کرنے والوں کے لیے، کیا مشکل ہے. لیکن اگر سوچے تو یہ میرے پاس پاسبلٹی یہ نکلی اگر فیصل جاوید بات صحیح کر رہے تو، یا ان کو اگر کی نظر ہے. لیکن بہرحال ان کی اس بات سے نا آگے بہت تکلیف ہوتی ہے اور بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے. محسن نقوی صاحب کی بات کروں جی، آج انہوں نے جاتی عمرہ پہنچے جی، نون لیگ کی نامزد وزیر اعلیٰ کی جو کینڈیڈیٹ ہے مریم نواز صاحبہ، ان سے انہوں نے ملاقات کی. یہ ملاقات آگے پیچھے ہو جاتی نا، یعنی اس دن ہوتی جس دن مریم نواز صاحبہ نے حلف اٹھایا تھا، تو اس دن محسن نقوی صاحب بیٹھتے کہ یہ لے میڈم میں آپ کو چارج دیتا ہوں، اب یہ ذمہ داریاں آپ کی ہیں، تو سمجھ آتی تھی. یا بعد میں کسی اور وقت ملاقات ہوتی. لیکن میری خبر کی تصدیق ہو رہی جو صبح صبح میں نے ویلاگ آپ سے کیا تھا کہ 2 ڈارک ہارسز ہیں، اس میں محسن نقوی شامل ہیں. ہاں اس ملاقات میں اتنا ضرور مریم نواز صاحبہ نے محسن نقوی صاحب کو کہا کہ آپ کے جو پروجیکٹ ہے نا عوامی فلاح کے، تو اس کو میں ضرور جاری رکھوں گی. اور وہ جو ڈارک ہاؤس والی بات یہ تھی کہ جی، وہ یہ تھی کہ گورنر پنجاب کے لیے محسن نقوی صاحب کا نام چل رہا ہے اور اس کے لیے لابنگ بھی ہو رہی ہے. کیونکہ مریم نواز صاحبہ کو قاہرہ صاحب کی نسبت تو محسن نقوی پسند ہی ہوں گے نا. مریم نواز صاحبہ کو چند صاحب کی نسبت تو میرا خیال ہے کہ وہ ندیم افضل چند کی نسبت وہ ہوں گے نا، کیونکہ ایک انڈرسٹینڈنگ بھی ہو چکی ہے. اور انڈرسٹینڈنگ تو ہے، آپ کو پتہ ہے اسٹیبلشمنٹ کے بھی بہت قریب ہے، اور پیپلز پارٹی کے بھی قریب ہے، اور نون لیگ کے بھی قریب ہے. یہ شخصیت ایسی ہے. تو اس ڈاک ہاؤس میں ایک یہ شامل ہے. تو یہ ملاقات محسن نقوی کے قابل قبول ہونے کے لیے بھی بہت زیادہ ضروری ہے. دوسری محسن نقوی صاحب کے لیے دوسرا قابل قبول جو شخصیت ہے وہ ہے انوار الحق کاکڑ صاحب، آج کی تاریخ میں پاکستان کے نگران وزیر اعظم. ان سے متعلق یہ ہے کیونکہ ان کے دوست جو ہے وہ پہلے ہی آ چکے ہیں، بگٹی صاحب، سرفراز بگٹی صاحب، وزارت داخلہ چھوڑ کے پیپلز پارٹی کی طرف. تو ان کو بھی انوار الحق کاکڑ صاحب کو بھی پیپلز پارٹی سینیٹرشپ کے لیے آفر نہیں کرے گی، دے گی. پھر اسکرپٹ بہت سی چیزیں کھلی بھی تو نا میرے اور آپ کے سامنے، ہر چیز ایسے اولے چھپے تھوڑی چل رہا ہے، سب کچھ میرے اور آپ کے سامنے آیا ہونا. تو پھر چیئرمین سینٹ کے لیے ان کا نام آ سکتا ہے. قربانیوں کے صلے تو ملنے چاہیے، کیا خیال ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.